नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं जी सलाम, हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस प्रोग्राम की रौनक को चार चांद लगा रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर और प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सुलेमान ख़ान तूर साहब। मिलकर इस्तकबाल करते हैं आपके और हम सब के हर दिल अजीज़ जनाब हकीम सुलेमान ख़ान तूर साहब का। पुरतपा खैर मक़दम है, खुश आमदीद हकीम साहब। बहुत ज़्यादा तो नाज़रीन, आगाज़ करते हैं एक छोटे से वाक़े से और उसके बाद इंशाअल्लाह हकीम साहब का इजहार ख्याल भी होगा आप सबकी समातों की नज़र। एक बादशाह था। बादशाह ने चाहा कि अपने शहज़ादे को तमाम उलूम और फ़नून में माहिर बनाया जाए। पहले तो उसने शहज़ादे को घुड़सवारी, तीरंदाजी, तलवारबाजी, नेज़ा वगैरह चलाना, हर यानी वो तमाम फ़नून थे, हर बुज़र्ग वो सिखा दिए। फिर चाहा कि इसे इल्म में भी महारत हासिल हो जाए, तो उसने उस ज़माने के एक बहुत मशहूर आलिम दीन शेख हसन रहमतुल्लाह अलैह से रब्ता किया। उन्हें बुलाया अपने दरबार में और कहा कि मैंने आपकी बहुत शोहरत सुनी है, मैं चाहता हूँ कि आप मेरे शहज़ादे को, मेरे बेटे को महल में आकर पढ़ा दिया करें। तो शेख साहब ने कहा कि मैं इसे यहाँ आकर नहीं पढ़ा सकता, अगर शहज़ादे को इल्म हासिल करना है तो इसे मेरे पास आना होगा। तो बादशाह दीनदार भी था, समझदार भी था। उसने कहा मुझे किसी ऐसे ही खुददार उस्ताद की तलाश थी, कल से शहज़ादा आपके पास पहुँच जाएगा और वहीं आपके पास दीगर जो तालिब इल्म हैं उनके साथ बैठ करके इल्म हासिल करेगा। 6 साल तक शहज़ादा आम लोगों के साथ, आम बच्चों के साथ बैठकर इल्म हासिल करता रहा। जब उसने तमाम उलूम हासिल कर लिए तो एक दिन शेख हसन ने बादशाह की खिदमत में पैगाम भेजा कि अब आपका जो शहज़ादा है तमाम उलूम में माहिर हो गया है, दस्तारबंदी इसकी होनी है, तो आप जो है वो तशरीफ़ लाएँ। दस्तारबंदी भी हो गई, सनद फ़जीलत भी हासिल हो गई उसे, और वो शहज़ादा खुशी खुशी अपने महल चला गया, रुखसत हो गया अपने उस्ताद से। एक दिन शेख हसन ने शहज़ादे को तलब किया कि मेरे घर आओ, मुझे कुछ काम है। शहज़ादा जब वहाँ गया तो शेख हसन ने दरवाजे की कुंडी लगा दी, हाथ में दुर्रा पकड़ा हुआ था और उसे खूब मारा, इतना मारा कि उसके जिस्म पर निशान पड़ गए। शहज़ादा चिल्लाता रहा, बार बार पूछता रहा कि उस्ताद मेरा कसूर तो बताएं, मुझसे ऐसी कौन सी ख़ता सरजद हुई है जो आप मुझे यूँ बेतहाशा मार रहे हैं। तो शेख हसन उसे मारते मारते हाँपने लगे, पसीने पसीने वो भी थे, शहज़ादा भी ज़ख्मी था। उन्होंने कहा कि दरवाज़ा खोला और कहा कि यहाँ से तुम चुपचाप चले जाओ, तुम्हारे सवाल का जवाब मेरे पास आज नहीं है। शहज़ादा गया अपने वालिद के पास और कहा उस्ताद ने मुझे बेहिसाब मारा है, बेतहाशा और बेवजह मारा है, मेरा कोई कसूर नहीं था। अगर मैंने ये सनद फ़जीलत से पहले उन्होंने मारा होता तो मैं समझता कि कोई गलती थी, लेकिन आज उनका मारना मुझे समझ में नहीं आया। तो बादशाह ने कहा कि बेटा, वो कौम है जो अपने असातिज़ा की इज़्ज़त नहीं करती, उन्हें कटहरे में खड़ा करती हैं, वो कभी कामयाब नहीं होती। तुम्हारे उस्ताद ने जो किया है उसके सामने मैं बेबस हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता, उसमें ज़रूर कोई वजह रही होगी। पहुँचा मलका के पास, अपनी माँ के पास, वहाँ उसने दुहाई दी। तो उसने कहा मलका ने कि जब तुम्हारे अब्बा कुछ नहीं कर सके तो मैं क्या कर सकती हूँ, बेटा चुप करके सब्र कर जाओ। 35 साल गुजर गए। 35 साल में शहज़ादा बड़ा हो गया, शेख हसन बहुत बूढ़े हो गए, भवें सफ़ेद हो गई, कमर झुक गई, लाठी के सहारे बमुश्किल चलते थे। जब बादशाह का इंतकाल हो गया 35 साल के बाद, शहज़ादा बादशाह बना और बादशाह बनते ही उसने पहला जो फरमान सादर किया वो ये था, शेख हसन को बुलाकर महल में लेकर आओ। शेख हसन पहुँचे लाठी टेकते हुए, तो कहा कि उस्ताद 35 साल गुजर गए, लेकिन उन तकलीफ़ों की, जो उन चोटों की टीस है वो आज भी मैं अपने वजूद पर और अपने दिल पर महसूस करता हूँ। ये बताइए मारा क्यों था? तो शेख हसन ने कहा कि बेटे, मैंने अल्लाह से इसी दिन के लिए दुआ की थी कि वो मुझे जीता रखे। अब ये बताओ कि उस चोट को कितने साल गुजरे? बोला उस्ताद 35 साल गुजर गए। कहा कि भूल पाए? उसने कहा नहीं, एक दिन के लिए भी नहीं भूल पाया। उसने कहा, उस्ताद ने कहा शेख हसन ने कि मैंने तुम्हें आज के दिन के लिए ही मारा था कि जब तुम 35 साल तक उस जुल्म को नहीं भुला पाए, तो आज जब तुम साहिब इख्तियार हुए हो, साहिब इक़्तिदार हुए हो, तो तुम यकीनी तौर पर जान लोगे कि जुल्म अगर किसी के साथ रवा रखा जाता है तो उसकी तकलीफ़ कैसी होती है और वो किस तरह इंसान को बेचैन रखती है। तो जो शहज़ादा था वो रोने लगा और उसने कहा कि उस्ताद आपने मुझे सिर्फ इल्म नहीं सिखाया, मुझे तजुर्बा भी दिया है। तो उस्ताद कहने लगे कि बेटा याद रखना कि आज तुम साहिब इख्तियार हो, साहिब इक़्तिदार हो, क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला मज़लूमों को इख्तियार दे देगा और ख़ुद साहिब इक़्तिदार होगा, तो फिर उस दिन जालिम पर क्या बीतेगी और उसका क्या हशर होगा, क्या इबरतनाक अंजाम होगा। तो ये छोटा सा एक क़िस्सा था, एक छोटा सा वाक़या था। अब हम चलते हैं हकीम साहब के पास और जानते हैं उनका इज़हार ख्याल। बड़ा नेचुरल आपने ये वाक़या सुनाया और
حقیقت یہی ہے کہ جو عمر ہوتی عجیب ہوتی ہے، اس عمر میں بھی پڑھتا تھا، میری آواز بہت رہی ہے میرے پاس، تو میں یہ سوچتا تھا کہ یہ میرا استاد ہے، جیسے ہی میں بڑا ہوں گا سب سے پہلے میں ان کے ہاتھ پیر توڑوں گا. اور کئی طرح کے استاد رہے، دینی علوم کے سزا بھی دیتے تھے، کام بھی کراتے تھے، اور بہت کچھ کرنا پڑتا تھا اس عمر میں. اور بس میرے کو یہی تھا کہ جس نے مجھے مرغا بنا دیا ہے اور جس نے مجھے سزا دی ہے، میں بڑا ہو کے سب سے پہلے انہیں کا کام تمام کروں گا. اور جب شعور آیا تو یقیناً وہی حال ہوا جو آپ کے واقعے سے متعلق ہے. آج بھی ان اساتذہ کی اتنی ریسپیکٹ ہے. کبھی ملاقات نہیں ہو پائی، سب مصروف ہو گئے، وہ بھی اور ہم بھی. دل چاہتا ہے ان سے ملا جائے. میں نے آپ کی مرتبہ کوشش کی، کسی سے پوچھا کہ وہ فلاں صاحب زندہ ہیں، تو پتہ چلا ہاں ان میں سے 3 اساتذہ میں سے ایک زندہ ہے. وہ کورونا کی وجہ سے میں نے پروگرام نہیں بنایا، نہیں تو میں ان سے ضرور ملوں گا. بہت اچھا واقعہ سنایا. تو اس وقت میں اساتذہ کی وہ عزت نہیں ہے. اس وقت میں ہم اپنے بچوں کو اساتذہ کے حوالے کر دیتے تھے کہ بس ہڈی ہڈی میں واپس کر دینا، باقی گوشت اور پوست سب تمہارا. تو بڑی ذمہ داری ہوتی تھی. تو علم سیکھتے تھے اور ساتھ میں یہ سب سیکھتے تھے جو آپ نے واقعہ بیان کیا. غزل پیش خدمت. عنایت حکیم صاحب، عنایت. خوشی کا اب نہیں میں تیرے غم کا ساتھ دیتا ہوں، خوشی کا اب نہیں میں تیرے غم کا ساتھ دیتا ہوں، مسرت کا نہیں دیدائے نم کا ساتھ دیتا ہوں. واہ. مسرت کا نہیں دیدائے نم کا ساتھ دیتا ہوں. نہیں ہوں معترف میں آج تک بھی اپنی قسمت کا، نہیں ہوں معترف میں آج تک بھی اپنی قسمت کا. ہمیشہ سے تیری زلفوں کے خم کا ساتھ دیتا ہوں. واہ. ہمیشہ سے تیری زلفوں کے خم کا ساتھ دیتا ہوں. اور طرفداری کبھی شمشیر کی بے باک کرتا تھا، طرفداری کبھی شمشیر کی بے باک کرتا تھا. عجب سا ہو گیا ہوں اب قلم کا ساتھ دیتا ہوں. کیا کہنے. عجب سا ہو گیا ہوں اب قلم کا ساتھ دیتا ہوں. عجب سا ہو گیا ہوں. مخالف ساقی یکتا سے میں تو ہو نہیں سکتا، مخالف ساقی یکتا سے میں تو ہو نہیں سکتا. اگر تشنا رکھے تو میں بھرم کا ساتھ دیتا ہوں. اگر تشنا رکھے تو میں بھرم کا ساتھ دیتا ہوں. اور کرم مجھ پر کرے تو خوش نصیبی دور ہے اپنی، کرم مجھ پر کرے تو خوش نصیبی دور ہے اپنی. گوارا ہے ستم بھی اس ستم کا ساتھ دیتا ہوں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کیا کہنے. ستم کا ساتھ دیتا ہوں. بہت شکریہ. بہت عمدہ حکیم صاحب، بہت عمدہ. ماشاء اللہ، اللہ کرے زور قلم اور زیادہ اسی طرح آپ ہر روز ماشاء اللہ ایک غزل جو ہے لکھتے ہیں، کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے علم، آپ کے فن، آپ کی عمر میں مزید اضافہ کرے اور یہ سلسلہ یوں ہی دراز رہے. اس دوران کے کالز ہم تک پہنچے. حکیم صاحب، آپ نے بچپن کی یادوں کو تازہ کر دیا. آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ کے تمام اساتذہ بچپن کے، خاص طور پر ہم جب بچپن کے اساتذہ کی بات کرتے ہیں تو وہ زمانہ ایسا ہوتا ہے جب شوخیاں بھی ہوتی ہیں، شرارتیں بھی ہوتی ہیں، بچے ہم بہت نٹکھٹ ہوتے ہیں. کچھ سبجیکٹس اچھے لگتے ہیں تو ان کے اساتذہ بھی اچھے لگتے ہیں، کچھ مضامین اچھے نہیں لگتے، خاص طور پر ریاضی اگر ہو تو ان کے اساتذہ بھی اچھے نہیں لگتے.
تو بالکل مجھے ریاضی سے 36 کا آنکڑا رہا ہمیشہ. جیسے پیریڈ شروع ہوتا تھا میں گھڑی دیکھنا شروع کرتی تھی کب ختم ہوگا. تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں. حالانکہ ہر استاد جس نے ہمیں ایک حرف بھی سکھا دیا, حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا قول ہے کہ من علمنی حرفا کنت لہ عبدا, کہ جس نے مجھے ایک حرف سکھا دیا میں اس کا غلام ہو گیا. تو آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ کے وہ تمام اساتذہ خاص طور پر بچپن کے دور کے اسی سرزمین پر ہیں, بیشتر حیات ہیں ماشاءاللہ. اگر اپنے بچپن کو دیکھوں, میرا بچپن تو کویت میں گزرا, وہ تمام اساتذہ آج نہ جانے کہاں ہیں, کس حال میں ہیں. +2 تک کی جو میری تعلیم ہوئی ہے وہ کویت میں ہوئی ہے, اور مجھے بہت ہی جسے کہتے ہیں کہ اپنے وقت کے یکتا اساتذہ ملے. آج میں جو کچھ ہوں بہت حد تک اس میں میرے ان اساتذہ کا ہاتھ ہے. جو کچھ تعلیم میں نے کویت میں پالی, 12 سال ہو گئے اس پروگرام کو کرتے ہوئے, مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ابھی میرے پاس بہت کچھ ہے بتانے کے لیے. اور یہ تمام اس نصاب کا حصہ ہے جو میں نے وہاں کے اسکول اور کالج میں نصاب کے درسی کتب سے حاصل کیا ہے. تو آپ نے بڑی میٹھی یادیں تازہ کر دیں. وہ اساتذہ یاد آ گئے کہ جن کا بے صبری سے انتظار رہتا تھا کہ کب آئیں گے. اگر وہ ناغا ہو جاتا, کسی دن ان کا پیریڈ مس ہو جاتا تھا یا وہ اساتذہ نہیں آتے تھے, تو محسوس ہوتا تھا کہ کچھ کھو گیا ہے, کچھ کمی ہے. تو بڑا پیارا یہ دور ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری کہتے ہیں نا کہ ماں باپ جو ہیں وہ ایک تو وہ ہوتے ہیں جنہوں نے ہمیں جنم دیا, ایک ماں باپ وہ ہوتے ہیں جن سے ہمارا روحانی رشتہ ہوتا ہے, یعنی ان میں ہمارے اساتذہ آتے ہیں. تو انسان کے سیرت و کردار کی تعمیر اور تشکیل میں اساتذہ کا بہت بڑا رول رہا ہے. وہ قومیں جو اپنے اساتذہ کی عزت نہیں کرتی کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی. بادشاہ نے بہت پتے کی بات کہی تھی. تو ہم آج بھی متمدن سماج کو دیکھتے ہیں, تہذیب یافتہ کلچر میں اگر دیکھتے ہیں تو اساتذہ کی عزت کے لیے جس طرح سے وہ کھڑے ہو جاتے ہیں یا جس طرح ان کی نظریں جھکی رہتی ہیں, گردن جھکی رہتی ہیں, وہ اس بات کو ظاہر کرتی ہیں کہ یہ قومیں واقعی اوج کمال تک جانے والی ہیں. دیکھیے, استاد کا درجہ یوں بھی بہت اہم ہے کہ ماں ہے سب سے پہلا تو ہمارا مکتب, لیکن اس مکتب میں خوف نہیں ہے. تو ماں سب کام کرتی ہے, پیار سے تو بڑھا سکتی ہے, لیکن دماغ پر بوجھ نہیں پڑتا کہ یہ تسلیم ہی نہیں کرتے بچے کہ یہ ماں ہمیں سزا بھی دے سکتی ہے, بڑی سزا بھی دے سکتی ہے, کیونکہ بچے بچپن سے ریڈ کر رہے ہیں کہ ماں کو تو یہ چٹکیوں میں راضی کر لو. اور یہ اساتذہ بھی بہت قیمتی ہوتے ہیں, یہ بھی ہماری ماں اور باپ کی طرح ہوتے ہیں, لیکن انہیں سخت کردار اپنا ایک نبھانا پڑتا ہے. اور اس کے لیے وہ بچپن جہاں ہم تعلیم حاصل کر رہے ہیں, اور جب تک ہم اس عروج تک نہیں پہنچ جاتے جہاں تک ہمارے اساتذہ لے جانا چاہتے ہیں, جب تک وہ سخت رویہ ہی رکھتے ہیں. اور پھر جب ہمیں شعور آ جاتا ہے تو پھر وہی اساتذہ ہم سے بہت اچھا بیہیو بھی کرتے ہیں, لیکن وہ اس وقت تک ہمارے دماغ پر اتنا بوجھ ڈال دیتے ہیں کہ اگر ہم ان کا دیا ہوا چیپٹر ہمیں یاد نہیں ہوا تو ہماری بہت بری طرح دھنائی ہوگی. پہلے تو کمچی سے مارتے تھے اور ایسے ہاتھ پھیلاتے تھے اور اتنی زور سے مارتے تھے کہ ایسے پکڑ لیتے تھے, لیکن وہ مارتے کم تھے, شور زیادہ مچاتے تھے. اور ہم بھی خوب بدماش تھے, ہم بھی پٹتے کم تھے اور چیختے زیادہ تھے. تو یہ سب ایک کریکٹر چلتا رہتا ہے, لیکن جیسے ہی شعور کو بچہ پہنچتا ہے وہ اپنا اساتذہ, اپنا کردار بدل دیتے ہیں بالکل, پھر وہ سمجھ میں بھی آنے لائق ہو جاتا ہے. تو یہ بھی ایک ماں باپ کی طرح کردار ہے جو یکجا ایک ساتھ آپ کی تعلیم و تربیت کرتا ہے. بالکل حکیم صاحب, ایسے بچے, ایسے طالب علم بھی جو ہے وہ سرمایہ ناز ہوتے ہیں, اور ایسے اساتذہ بھی باعث افتخار ہوتے ہیں. تو بہت پیارا رشتہ ہے یہ. کبھی پھر انشاءاللہ کسی اور ایک واقعہ ہے, لیکن فی الحال وقت نہیں ہے, پھر کبھی انشاءاللہ. رحمان صاحب پہلے کالر ہیں, ان سے بات کر رہے ہیں. جی رحمان بھائی بتائیے کیا سوال ہے. رحمان بھائی میں سن پا رہے ہیں آپ؟ میری نواسی 1.5 वर्ष کی ہے. ہاں. پہلے سے سوکھا ہو گیا تھا, وزن 4.5 کلو ہے اور کمزوری ہے اور وزن نہیں بڑھ رہا ہے. 6 سوال ہے میرے. ہاں
6 सवाल है आपके रहमान भाई? कभी रहमान नाम है मेरा, रहमान नहीं है। अच्छा समी भाई, माजरत खा जी, फरमाइए। और ये मेरी नवासी, आपने सुन लिया था, मेरी नवासी 1.5 साल की है, पहले से सूखा हो गया था। वजन 4.5 किलो ही है और कमजोरी है, वजन नहीं बढ़ रहा है। और दूसरा सवाल है मेरा, हाँ। उम्र 51 वर्ष, वजन 70 किलो, पेशाब में पीला होता है और एड़ी के ऊपर टखनों पर सूजन बना रहता है, शुगर नहीं है, ब्लड प्रेशर रहता है। अच्छा। एक तो ये। तीसरा प्रश्न है, उम्र 15 साल है, वजन 69 किलो, वजन कम करना है। और एक और है, उम्र 52 वर्ष, जिसमें किसी भी वक्त मतलब ब्लड प्रेशर की कमी हो जाती है और वो गफलत में चली जाती है, नींद आ जाती है, इलाज बताएं। ठीक है। और एक है, पेशाब करते हैं तो वहाँ झाग दिखते हैं, शक्कर नहीं है। ये ठीक है, 5 सवाल हो गए आपके। ठीक है, इरफाना साहब आप बताइए, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, आप दोनों को। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो जी। सबसे पहले तो मैं हकीम साहब का शुक्रिया अदा कहना चाहूंगी। हमारे अब्बू है ना, डेली ये प्रोग्राम देखते हैं। एक्चुअली क्या है, मैं पहले भी जुड़ी हुई थी इस प्रोग्राम से, लेकिन 3-4 महीने से मोबाइल खराब हो गया तो उस वजह से कनेक्ट नहीं हो पाई। बाकी प्रोग्राम मैं डेली देख रही थी आप लोगों का। तो एक से एक टॉपिक वगैरह जो आप बताते हैं किस्से बहुत उम्दा रहते हैं और उससे कुछ ना कुछ हमें नया सबक सीखने को मिलता है। और हकीम साहब की जो दास्तान जब सुनते हैं तो रियल में आंखों में आंसू आ जाते हैं जी। और वो याद आ जाता है जब कलाम पाक में लिख रहा है कि अल्लाह ताला सबको एक दौर देता है, देके भी देखता है और लेके भी देखता है। हमारे अब्बू डेली प्रोग्राम देखते हैं और आप जो मतलब बताते हैं ना, प्रिस्क्रिप्शन वगैरह बताते हैं, तो वो दूसरों को भी वो बताते हैं जिनको ये प्रॉब्लम है वगैरह। तो उससे हमारी जिठानी जी जैसे हैं, उनको कोई एक प्रॉब्लम हो गई थी, तो हमारे अब्बू ने वो नुस्खा बताया जो आपसे मिला था। तो माशाल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि वो उनका काम कर गया, बहुत आराम है उनको। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हाँ, तो बस हकीम साहब यही है। और एक बार मैंने सुना था कि एक लेडीज ने बोला था आपसे, आप मतलब कभी भी रिटायर मत लेना। देखो, ये तो हमारा हक तो नहीं है बोलने का, आपकी जो तालीम है, क्योंकि इल्म एक ऐसी दौलत है, चाहे वो किसी भी अच्छा नफा पहुंचाने वाला इल्म, वो ऐसी दौलत है अगर अपन जितना उसको बांटें, जितना तकसीम करें, उतना ही बढ़ता जाता है, वो कभी कम नहीं होता। जबकि दुनियावी दौलत अपन बांट वो होती है तो कम हो जाती है, खर्च करते हैं तो। लेकिन इल्म एक ऐसी दौलत है, हमें शुरू से सिखाया गया है कि अपन जितना वो करें तो उतना ही बढ़ता जाता है। तो हमारी जिठानी जी की तरफ से भी शुक्रिया, उनको बहुत आराम है। वो मतलब खाना नहीं खाती थी, वो 4-5 महीने से बिल्कुल ऐसी हो गई थी कि खाना खाना छोड़ दिया था। तो हमारे अब्बू ने एक नुस्खा बताया जो आपसे मिला था, तो उनको वो काम कर गया, तो अब वो बढ़िया खाना वाना सब खा लेती हैं। तो इसलिए मैंने शुक्रिया, तहे दिल से शुक्रिया करती हूँ हकीम साहब आप। अल्हम्दुलिल्लाह। सवालात तकरीबन मेरे पास महफूज हैं, बारी बारी उन सवालात को शामिल करते हैं। नवासी जिसकी उम्र 1.5 साल है, वज़न सिर्फ 4 किलो है, वज़न नहीं बढ़ रहा है। जाहिर है ये शीरख्वार बच्ची होगी और इसकी माँ के लिए एक नुस्खा है। ये इस बच्ची को डायरेक्ट नहीं दे सकते। 1 चम्मच खशखश तो तमाम ख्वातीन जानती है, सिल बट्टे पे दूध के साथ पीसे और 1 गिलास दूध में ये मिक्स होना चाहिए और 1 ग्राम सफ़ेद गौन मोरिंगा, याद रखें असली होना चाहिए क्योंकि बच्चे का मामला है। सफ़ेद गौन मोरिंगा, इसमें नकली बहुत आते हैं, लाल कलर का, पीले कलर का और नकली बहुत आते हैं। सफ़ेद गौन मोरिंगा 1 ग्राम, 1 चम्मच खसखस और 1 गिलास दूध। और इसमें चाहे तो किशमिश, तकरीबन 10 से 20 किशमिश भी पीस लें और ये 1 गिलास रोज़ाना इनकी वालिदा पिए, जिस वक्त चाहे पिए, पूरे 24 घंटे में 1 बार पिए और इंशाल्लाह इनकी वालिदा की सेहत के साथ इस बच्चे की भी सेहत मुमकिन है।
इंशाअल्लाह। बकिया सवालों के लिए भाई थोड़ा सा इंतज़ार, 2 कॉलर्स हैं, उनके सवालात ले लेते हैं। तौफीक भाई पहले आपसे मुखातिब हैं, हसीना साहिबा थोड़ा सा इंतज़ार। जी तौफीक भाई सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ, 2 सवाल है मेरे। जी तौफीक भाई। जी हाँ, हमारे अब्बू जान को फंगल इन्फेक्शन हुआ है हाँ और मुझे भी थोड़ा है, और वो परसों कलौंजी का सिरका भी मंगाया था अब्बू जान को, हाँ वो भी ले रहे हैं। और दूसरा सवाल है, हमारे नानी जान को शुगर, बीपी, हार्ट का प्रॉब्लम है और 60-65 उम्र है। जब वो चलती है तो उनको ऐसे झाप लगती है। ठीक। ठीक। हसीना साहिबा सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। चलो मैं 11 जुलाई को आपको फोन की थी, मेरे लड़के के बारे में। मेरी कोच है और मेरा वेट बढ़ा है और हाथों पैरों में सूजन है और दर्द है। तो मैंने आपके इधर से गोंद पिया और नमक जैतून मंगाई हूँ, तो उसे कैसा लेना है वो मुझे पूछना था। और मेरे बेटा, मतलब हम लोग, मतलब हमारे घर में 3 फैमिली है, मैं, मेरे हस्बैंड और मेरे बेटा, तो हमने तीनों ने वैक्सीन लिए। तो मतलब लेकिन मेरे बेटे को अभी बुखार मतलब सैटरडे से बहुत बुखार है, और बुखार तो कम हो, उसको फीवर तो कम हो गया, लेकिन उसको मतलब अभी कोरोना का टेस्ट कराया तो कोविड हो गया, उसको पॉजिटिव रिपोर्ट आया। तो उसके एहतियात के लिए क्या करना चाहिए? ठीक जी हकीम साहब। अल्लाह हिफाजत करे आपके बच्चे की। और ये नमक जैतून आपने मंगाया है, एक चुटकी नमक जैतून और 1 चुटकी खाने का सोडा पानी में मिलाकर पूरे 24 घंटे में एक बार बच्चे को आप पिला दिया करिए। अल्लाह से खूब दुआ करें। और दूसरा सवाल, जो दर्द के लिए आपने मंगाया है गौनसिया, आधा ग्राम 2 मरतबा खाने के बाद पानी या कम चर्बी के दूध के साथ इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह किसी भी किस्म का दर्द, जोड़ों या कमर या घुटने या नसों का या डिस्क का, अच्छा होना मुमकिन है। बस ज़्यादा मशक्क़त ना करें दौरान इलाज, तो फ़ायदा मुमकिन है। जी भाई के सवालों की तरफ जाते हैं। 5 सवाल थे, 1 सवाल तो शामिल हो चुका है, दूसरे की तरफ आ रहे हैं। 51 साल उम्र है उनकी, पेशाब में जो है वो थोड़ा पीलापन है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि बीपी की शिकायत भी है। ठीक है। अच्छा देखिए, मुझे ऐसा याद आ रहा है कि इनको पेशाब में झाग भी आते हैं, ऐसा कोई सवाल था क्या? जी, ये इन्होंने लास्ट में आखिरी जो सवाल है उसमें कहा पेशाब में झाग बनता है और इनको शायद डायबिटीज़ भी है। अब ये 5 लोगों के मसले हैं जो भाई ने इकट्ठे पूछे हैं, ये नहीं कह सकते कि ये मसला किसी और शख्स का है या उन्हीं से मुताल्लिक है। हाँ, मरीजों की तो उम्र के साथ उन्होंने बोला है, वैसे अलग अलग मरीज हैं। ये पेशाब में पीलापन हो, हाँ, तो सिर्फ ज्यादा पानी पीने से भी वो साफ हो जाता है। अगर उसके बावजूद ना हो तो 1 चुटकी नमक जैतून और 1 चम्मच अलसी को हल्का सा भूनकर उसका पाउडर बना लें और 1 चम्मच अलसी खाएं और 1 चुटकी नमक जैतून पानी में मिलाकर रोजाना 1 दफा या 2 दफा लिया करें। इंशाल्लाह फायदा मुमकिन है। जी। उनको जिनको पेशाब में झाग आते हैं वो खबरदार रहें। और ये आता है एक गौन चिलगोज़ा 1 चुटकी रोजाना इन्हें खाना है और धनिए के पाउडर और अलसी के पाउडर के साथ खाना है। अलसी और धनिए का पाउडर बना लें, हल्का सा भूनकर 1 चम्मच अलसी और धनिए का पाउडर और 1 चुटकी सिर्फ पूरे दिन में चिलगोज़े का असली गोंद खा लिया करें, पानी से या दूध से। लेकिन 24 घंटे बस 1 ही बार लें। ये बहुत तेज नुस्खा है, इनको फायदा मुमकिन है। जी। उम्र 15 साल, वजन 69 किलो, वजन कम करना है। एक चुटकी खाने का सोडा, आपके किचन में जो मीठा सोडा कहलाता है, और 1 चुटकी नमक जैतून 2 गिलास पानी में मिलाकर
दिन में 1 दफ़ा या 2 दफ़ा पिया करें। 5 बार गर्म पानी पिया करें, 1 घंटा पैदल चला करें और डाइट कंट्रोल करें। जितनी खुराक है उससे निस्फ कर दें, आधी कर दें, तो इंशाल्लाह तेजी से वजन कम हो सकता है और जितना चाहे आप वजन कम कर सकते हैं। जी, उम्र 52 साल, बीपी की शिकायत है और कुछ गफलत या गशी किसी कैफियत उन्होंने बताई है। हाँ, बीपी डाउन हो जाता है दरअसल इनका। जब भी बीपी डाउन हो उस वक्त एक कॉफ़ी ज़रूर पी लिया करें, तो फौरी तौर पर बीपी अप होता है। और नमकीन अशिया ज़्यादा खिलाया करें और मुस्तकिल तौर पर 1 चुटकी कॉफ़ी और 2 चुटकी आपके घर में जो ये हल्दी होती है, अच्छी सी हल्दी हो, मिलावट से पाक हो, 2 चुटकी हल्दी, 1 चुटकी आपका कॉफ़ी और 1 चुटकी नमक ज़ैतून, ये एक खुराक है आपकी। दिन में ऐसी एक खुराक ज़रूर लिया करें, इंशाअल्लाह फ़ायदा मुमकिन है। जी, अब आ रहे हैं तौफीक भाई के सवाल की तरफ। फंगल इन्फेक्शन की तरफ उन्होंने इशारा किया। इनके वालिद भी इस परेशानी में मुब्तला हैं और ख़ुद ये भी। इन्होंने कलौंजी का सिरका मंगवाया है। अब मज़ीद दरियाफ्त करना चाहते हैं कि उसे कैसे इस्तेमाल करें, कब कब इस्तेमाल करें। अलसी लें फंगल इन्फेक्शन के लिए और इसको हल्का सा भूनकर तैयार रखें, पाउडर बनाकर, ज़्यादा नहीं भूनना। और 1 चम्मच अलसी खाएं, उसमें 1 चुटकी चिलगोजे का गोंद मिला के सिर्फ 1 बार पूरे 24 घंटे में, ये बहुत तेज़ खुराक होती है, ये आप रोज़ाना 1 बार लिया करें। और सिरका आप दिन में 2 बार ले सकते हैं, 2 चम्मच या 1 चम्मच 1 गिलास पानी में मिलाकर दिन में 2 दफ़ा खाने के बाद लेना बेहतर है। जी, एक सवाल बच गया हसीना साहब। तौफीक भाई आपका थोड़ा सा इंतज़ार ज़रूर शामिल करेंगे। रिजवाना फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। जी बताइए रिजवाना साहबा, क्या सवाल है? जी वालेकुम अस्सलाम। बच्चा आवाज़ ज़रा तेज़ आवाज़ में, बुलंद आवाज़ में। मेरी 2.25 साल की लड़की है, उसका डाइजेशन ऐसे नहीं रहता है, मतलब बराबर उसको कुछ खाती पीती है, ऊपर का दूध पीती है तो उनके बराबर लेटरी नहीं आया करती है। ये अप्रैल से उनके सही नहीं हो रहा डाइजेशन का। रिजवाना आपकी पूरी बात नहीं पहुंची, सिर्फ इतना पता चला है कि आपकी 2.25 साल की बच्ची है जिसका डाइजेशन जो है, निज़ाम हाजमा जो है वो गड़बड़ है। क्या कैफियत रहती है? वो दूध, ऊपर का दूध पीती है तो दूध पिए या कुछ खाए तो उनके लेटरी में होने लगती है। जब तक सारा निकल नहीं आता तब तक थोड़ी लेटरी मुझे बार बार हुआ करती है। ठीक, थोड़ा सा इंतजार। संतोष जी बताइए, क्या सवाल है आपका? संतोष आवाज मिल रही है? हेलो जी जी फरमाइए संतोष साहबा, क्या सवाल है? जी मेरे भाई को मुर्गी आती है। उम्र क्या है? 20 साल। कंपनी दवा मंगाई। मिर्गी का मसला है हकीम साहब, उम्र 22 साल है। कुछ जानना चाह रहे हैं आप इनसे? और आपके वहाँ से MKR कैप्सूल भी मंगाई थी हमने। अच्छा जी, तो क्या जानना चाह रही हैं आप? जी कैप्सूल लेता है तो उसका शरीर दुखता है, कमर से। ठीक है जी हकीम साहब। देखिए, सबसे अच्छा इलाज मिर्गी का एलोपैथ में है और लाजमी तौर पर आप वो कर रहे होंगे, उसे छोड़ना नहीं बिल्कुल भी। और ये उसकी मुआविन दवा के तौर पर, मददगार दवा के तौर पर ले सकते हैं और ये काफ़ी लंबा इलाज होता है और पूरी ज़िंदगी भी चलता है। अगर आप ज़िंदगी भर दवा खाने से अच्छे रहते हैं तो आपको खाना चाहिए। मददगार दवाओं के तौर पर आप इन्हें ले सकते हैं, आप इसे इसका इलाज ना समझें। आपका इस मिर्गी और उसके मुज़िर असरात से आप इसका तहफ़्फ़ुज़ समझकर इलाज करें।
رضوانہ صاحبہ کی 1.25 سال کی بچی ہے اور جب وہ دودھ پیتی ہے ابھی، لیکن اس کا ڈائجیشن آپ نے سنا جیسے کہ خراب رہتا ہے، جو کچھ وہ دودھ کی صورت میں یا غذا کی صورت میں اس کے پیٹ میں جاتا ہے وہ کچھ دیر بعد باہر نکل جاتا ہے۔ دیکھیے بہت چھوٹی بچی ہے، اور اگر ماں کا دودھ پیتی تو میں اس کا کچھ علاج بتا سکتا تھا، اور میں نسخہ بتاؤں گا، اور آپ نے کچھ گڑبڑ کی تو بچی کو نقصان ہو سکتا ہے، اس لیے میں ایسے بچوں کو جو شیرخوار نہیں ہے تو میں علاج بتانے سے بچتا ہوں، کیونکہ میرا کہنے کا آپ کے سننے کا کچھ اگر فرق پڑ گیا تو بہت چھوٹی بچی ہے، کچھ نقصان ہو گیا تو اس کا ذمہ دار شاید میں ہو جاؤں گا۔ جی، نانی کا مسئلہ ہے توفیق صاحب کی، عمر 60 سے 65 سال بتائی انہوں نے بتایا کہ بی پی بھی ہے، ڈائبٹیز بھی ہے، اور چلنے میں شاید انہیں دشواری ہوتی ہے۔ ہاں، سانس پھولتا ہے، مجھے یاد ہے۔ اچھا دیکھیے، ان کو چلنے سے بہت پرہیز کریں جب تک ان کا قابو نہ آ جائے اس بیماری پر۔ اپنے ڈاکٹرز کی دواؤں کے ساتھ ایک نسخہ دیکھیے بہت اچھا ہے، اور وہ ہے یہ ادرک کا رس 1 لیٹر نکالیں، لیموں کا رس 1 لیٹر نکالیں، اور لہسن کا رس 1 لیٹر نکالیں، اور زیتون یا کلونجی کے سرکے میں سے جو بھی اصلی ملے، دیکھیے اس میں نقلی 10-15 کمپنیاں بنا رہے ہیں، کیمیکل والا نہیں لینا، نہیں تو الٹا نقصان ہونے لگے گا۔ تو 1 لیٹر یہ بھی لے لیں، زیتون کا یا کلونجی کا سرکہ، اس میں ملا کر آپ 3 چمچ دن میں 2 یا 3 بار پلائیں، اور 7 مہینے تقریباً پلائیں گے تو انشاءاللہ ان کو نفع ممکن ہے۔ نبیل سے بات کر رہے ہیں۔ جی نبیل، کہاں سے بول رہے ہیں؟ السلام علیکم، بلاک سے بول رہا ہوں۔ وعلیکم السلام، جی ندیم بھائی فرمائیے۔ خیریت سے؟ الحمدللہ، شکر للہ۔ جی، میں دریافت کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری جو اہلیہ ہیں ان کے پیر میں درد ہے، بائیں پیر میں، تو یہ گوم سیاہ لے رہی ہیں لیکن سیاہ نہیں ہو پا رہی ہے، جو پرہیز ہوتا ہے نا دینا چڑھنے کا، تو اس کے لیے بتا دیں کیا کریں، اور والدہ کے لیے کوئی ایسی دوائی بتا دیں تاکہ ان کو تھوڑی سی کمزوری دور ہو جائے۔ اب بیڈ سول جو تھے ان کے والدہ کے وہ بھی کچھ بہتر ہے۔ الحمدللہ، الحمدللہ۔ ٹھیک ہے، پہلے آپ کی اہلیہ سے متعلق بات جان لیتے ہیں حکیم صاحب سے۔ جی حکیم صاحب۔ دیکھیے گون سیاہ اگر شروع کر دیا ہے تو یہ جتنا بھی آپ کے پاس ہے اس کے ختم ہونے سے پہلے انشاءاللہ ان کو نفع ممکن ہے۔ پرہیز یہی ہے کہ ویسٹرن ٹوائلٹ استعمال کریں، جھاڑو پوچھا تو وہ نہیں کرتی ہوں گی، کرتی ہیں تو میری طرف سے منع کر دیں محنت کے کام کو، کچن میں کھڑے ہو کے سب کام کر سکتے ہیں، اور زینہ اگر مجبوراً چڑھنا پڑتا ہے تو پھر محتاط ہو کر چڑھیں جھٹکے سے، یا اور سب سے زیادہ خیال رکھیں اپنے چپلوں کا، وہ بہت آرام دہ ہونے چاہیے۔ انشاءاللہ ان کو فائدہ ممکن ہے۔ اور والدہ کے لیے جو آپ ان کو دودھ وغیرہ پلاتے ہوں گے یا کچھ کھانا کھلاتے ہوں گے تو روغن بادام شیریں، یعنی میٹھے بادام کا تیل جو خوراک کے لیے ہوتا ہے کھانے کے لیے، 2 چمچ ان کے دودھ میں ملا کر یا ان کے سالن میں الگ سے ڈال کر ان کو کھلایا کریں، انشاءاللہ ان کی تندرستی ممکن ہے۔ جی، ندیم بھائی نے بیڈ سورز کا بھی ذکر کیا ہے حکیم صاحب، بہت سے مریض ایسے ہوتے ہیں جنہیں بستر پر ایک ہی کروٹ یا کافی دیر تک جو ہے وہ لیٹنا پڑتا ہے، تو ایسے میں اگر یہ پریشانی لاحق ہو جائے کسی کو تو اس کے لیے کوئی گھریلو دیسی نسخہ، کوئی علاج؟ دیکھیے بیڈ سور ویسے ان کا جو مطلب ہوتا ہے وہ بڑا خطرناک ہوتا ہے، یعنی کبھی نہ ٹھیک ہونے والے زخم، تو پھر بھی کوشش تو کریں گے، بہتر ہو رہے ہیں۔ آپ جتنا خیال رکھیں گے، ایک تو پٹی ان کی لگاتار ہونی چاہیے جتنی بار ڈاکٹر کہے، اور ایک علاج آپ کر سکتے ہیں، ہے بہت تیز دوا، پیاس ان کو بہت لگے گی، چلغوزے کا گوند 1 چنے کی دال کے برابر روزانہ ان کو کھلایا کریں، اور باقی سب جو بھی دوائیں علاج پٹی چل رہی ہے وہ چل رہے ہیں، تو یہ زخموں کو سکھانے کی
اس طاقت بھی رکھتا ہے. جی بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر. حکیم صاحب فرا سے بات کر رہے ہیں. جی بتائیے کیا سوال ہے فرا؟ اگر ہماری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے تو سوال بتائیے. ہلو جی بتائیے بہن کیا سوال ہے؟ ہاں میرے بھائی 82 ایئرس کے ہیں. ہاں ان کو کھجلی بہت ہوتی ہے، کیا کرنا ہے؟ وہ ڈائبیٹک ہیں. ٹھیک ہے تھوڑا سا انتظار. جی زہرا صاحبہ سوال بتائیے. جی السلام علیکم بہن. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم بھائی. کیا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی 5 مہینہ سے میرا بخار ہے، ٹائیفائڈ ہوا ہے بھائی. دوا کھاتے ہیں کم ہو جاتا ہے، میرا جھٹ سے بخار نہیں جاتا ہے بھائی. مدد کریے میرا بھائی. اب میرا گھر کا آدمی تو الگ ہم کو تانا دیتا ہے، ہم کو چڑھاتا ہے کہ دیکھ تو بیمار پڑتی ہے اتنا. اب بتائیے بھائی، میرا ٹینشن سے بہت میرا طبیعت خراب ہو جاتا ہے. ہم کو کچھ اچھا دوا بتائیے بھائی، کون سا دوا کھائیں ہم؟ ٹھیک آپ کا ٹھیک ہے زہرا صاحبہ دھیان سے سنیے. جی حکیم صاحب. بیل کا مربع آتا ہے، بیل کا مربع، بیل پتھر بیل کا مربع، اسے کووٹ کہتے ہیں انگلش میں. یہ پتھر بیل کا مربع عام مشہور ہے. یہ بیل کا مربع 1 پیس کھائیے صبح. 2 انچ کا 1 پیس، 2 انچ چوڑا 2 انچ لمبا 1 پیس کھا لیجیے صبح نہار منہ. اور رات کو سوتے وقت بھی اتنا ہی بڑا پیس کھائیے. اور دن میں 1 مرتبہ ارنڈی کا تیل، اسے کیسٹر آئل کہتے ہیں، جو میڈیکل اسٹور پر عام طور پر مل جاتا ہے. ایک بہت گاڑھا سا پھیکا تیل ہوتا ہے. 1 چمچ اسے پیجیے، چھوٹا چائے کا چمچ. اس کے بعد گرم چائے یا پانی پی لیا کریں. انشاءاللہ آپ کو فائدہ ممکن ہے. انشاءاللہ. 82 ایئرز عمر بتائیے فرا صاحبہ نے. اپنے بھائی کی ڈائبٹک ہیں اور انہیں کھجلی بہت ہوتی ہے، خارش بہت ہوتی ہے. کلونجی کا سرکہ 2 چمچ پانی میں ملائیں اور 1 چٹکی کھانے کا سوڈا ملائیں اور دن میں 2 بار کھانے کے بعد پی لیا کریں. صبح ناشتے کے بعد، رات کو کھانے کے بعد. تو ان کے دونوں امراض میں نفع ممکن ہے. جی اس دوران کے کچھ اور کالز ہم تک پہنچے حکیم صاحب. جیسے ابھی آپ نے بتایا زہرا صاحبہ کو بیل کا مربع کھانے کے لیے. اب جیسے یہ اپنے معاشی حالات کا تذکرہ کرتی ہیں یا جو معاشی حالت ہے ان کی، ایسے میں اگر یہ مربع خرید نہ سکیں تو کوئی دوسرا متبادل موجود ہے؟ بیل تو آسانی سے مل جاتا ہے، اس سے کوئی مشروب بن سکتا ہے یا کوئی ایسی چیز جس سے ان کا مسئلہ تھوڑا آسان ہو جائے؟ شگفتہ یہ بیل سے بھی سستا آتا ہے. بیل ہم یعنی یہ مربع جو آتا ہے 100-150 روپے کلو آ جاتا ہے، جو آپ کے 15-20 دن مہینہ چلتا ہے. اور یہ ایسے ہی دھنیا مرچیں کی قیمت کا ہوتا ہے. تو اگر یہ 150 روپے کا بھی آیا تو اگر 15-20 دن چلا تو 8-10 روپے روز کی خوراک ہے. اور میرے خیال سے اتنی خوراک تو آدمی کھاتا ہی ہے. 1 روٹی نہیں کھائے گا تو 1 خوراک کھا لے. اس سے سستی دوائیں، میں سب سے سستی دوائیں میں ہی بتاتا ہوں. بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے حکیم صاحب. ہاں وہ ایک ساتھ خریدنے پہ تو مہنگی لگتی ہے، لیکن اگر 5 روپے روز کی دوا انہیں مل جائے تو میرے خیال سے تو سب لوگ کر بھی سکتے ہیں. بالکل بالکل. اور واقعی یہ آپ کا امتیاز بھی ہے. اللہ تعالیٰ نے اللہ آپ کو مزید جزائے خیر دے. حکیم صاحب یہ جو بیل کا مربع ہے یہ صرف ٹائیفائڈ میں جو ہے مددگار یا معاون ثابت ہوتا ہے یا کوئی دوسری بیماری پیٹ کے امراض کو بھی دور کرتا ہے؟ دراصل یہ دنیا کی ایک واحد را مٹیریل ہے جو پیٹ کی جو آتے ہیں ان پہ جو لیمینیشن ختم ہو جاتا ہے یا انفیکشن ہوتا ہے، اس کو واپس لانے کی واحد دوا ہے دنیا کی بیل. اچھا بیل ختم ہو جاتی ہے تو کیا کرے؟ تو طبیبوں نے ایک طریقہ نکالا تھا کہ بیل کو محفوظ کیسے کرے، تو مربے کی شکل میں اس کو رکھ لیتے تاکہ پورے سال لوگوں کا علاج ہو سکے.
تو یہ دنیا کی واحد دوا بتا رہا ہوں میری نظر میں جو آنتوں کا خیال رکھنے والی، جو آنتوں کے چھالے تک کو فائدہ کرتی ہے، آنتوں کا لیمنیشن جو الٹی سیدھی دوائیاں اور ایلوپیتھ دوائیوں سے ہمارا پیٹ متاثر ہو جاتا ہے اور پھر ہم زندگی بھر کے مریض ہو جاتے ہیں. تو یہ واحد دوا ایسی ہے جو اس کو واپس لا سکتی ہے. جن لوگوں کو قبض کی شکایت ہے ان کو اس سے کوئی نفع ممکن ہے؟ ہاں، قبض والوں کو بھی. اور میں نے ان کو ایک وہ بھی بتایا RND کا تیل، وہ 1 چمچ روزانہ یا 2 چمچ پیے تو قبض بھی ٹوٹتا ہے. میں آپ کو وقت ہو تو بتاؤں کہ میرا ایک چھوٹا بچہ جب تھا تو وہ اسکول جاتا تھا اور اس کے روز پیٹ میں درد ہوتا تھا اور گولی اس کو بیگ میں رکھنی پڑتی تھی اور اگر وہ نہ رکھے تو وہ تڑپتا تھا. تو میری بیوی بھی ایلوپیتھ کی طرف ہی زیادہ رجحان رہتا تھا اور میں بمبئی رہتا تھا، وہ دہلی رہتی تھی. تو میں نے اس کو بہت پیار سے سمجھایا کہ دیکھ تو جو علاج کرنا چاہے کر، لیکن میرا ایک بات مان لے، بیل کا مربع اسے 1 پیس روزانہ کھلا. وہ بچے نے شگفتہ 15 دن بھی مشکل سے کھایا نہیں کھایا، اس کو آج تک درد نہیں ہوا. ایسا درد تڑپتا تھا کہ اس کے بیگ میں گولی رہتی ہی تھی. جی، تو پھر یہ میں نے عام کر دیا کہ لوگوں کو فائدہ ہو سکے. بالکل. چھوٹے بچوں کو خاص طور پر جو بازار کی چیزیں کھاتے ہیں انہیں اکثر یہ پریشانی رہتی ہے. حکیم صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت جزائے خیر دے اور اسی طرح آپ کا فیض جو ہے وہ لوگوں تک عام ہوتا رہے. صحت، تندرستی اور عمر درازی کی بہت ساری دعاؤں کے ساتھ شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ سے اجازت لیتے ہیں. ناظرین سے بھی کل ملیں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.